अमरीकियों को इस बात का पता ही नहीं था कि वो खरबों डॉलर लगाकर जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, उस प्रोजेक्ट के जरिए वो रिसालत माब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौजज़े को आज की दुनिया पर सच साबित करने जा रहे हैं। ये बात उन्हें तब तक मालूम ना हो सकी कि जब तक उनका तजर्बा कामयाब ना हुआ, और जैसे ही उनका तजर्बा कामयाब हुआ तो हर जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस मौजज़े का जिक्र शुरू हो गया जिस पर बहुत से लोग ईमान नहीं रखते थे। आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मौजज़ा कौन सा था कि जिस पर अनजाने में अमरीकियों ने इतना खर्चा किया? ये ईमान अफरोज वाक़या सुनते हैं किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी जद्दा के डॉक्टर ज़गलोल अल नजार की ज़बानी, जो यूनिवर्सिटी में माहिर अर्जियात के प्रोफेसर हैं, साथ ही कुरान मजीद में साइंसी हक़ाइक़ कमेटी के सरबराह और मिस्र की सुप्रीम काउंसिल ऑफ इस्लामी अमूर की कमेटी के भी सरबराह हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करना भी हरगिज़ मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। उन्होंने अपनी एक टीवी प्रोग्राम में मेज़बान से कहा था कि एक कुरानी आयत करीमा की वजाहत के लिए मेरे पास एक वाक़या मौजूद है। एक मरतबा मैं बरतानिया के मगरिब में वाक़ कार्डिफ यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर दे रहा था जिसको सुनने के लिए मुस्लिम और गैर मुस्लिम तलबा की कसीर तादाद मौजूद थी। एक नौ मुस्लिम नौजवान खड़ा हुआ और मुझे एक आयत करीमा की तरफ इशारा करते हुए कहा कि सर, क्या आपने अल्लाह ताला के इस फरमान पर गौर फरमाया है? क्या ये कुरान में बयान करदा एक साइंसी हकीकत नहीं है? डॉक्टर अल निजार ने जवाब देते हुए कहा कि नहीं, क्योंकि साइंस की दरियाफ्त करदा हैरान कुन अशिया या वाक़यात की तशरीह साइंस के जरिए ही की जा सकती है, मगर मौजज़ा एक माफूकुल फितरत शय है जिसको हम साइंसी असूलों से साबित नहीं कर सकते। चांद का दो टुकड़े होना एक मौजज़ा था जिसको अल्लाह ताला ने नबूवत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई के लिए बतौर दलील दिखाया। हकीकी मौजज़ात इन लोगों के लिए कतई तौर पर सच्चाई की दलील होते हैं जो उनका मुशाहिदा करते हैं। हम इसको इसलिए भी मौजज़ा तस्लीम करते हैं क्योंकि इसका जिक्र कुरान और हदीस में मौजूद है। अगर ये जिक्र कुरान और हदीस में मौजूद ना होता तो हम इस ज़माने के लोग इसको मौजज़ा तस्लीम ना करते। उसके अलावा इस पर भी ईमान है कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। फिर उन्होंने चांद के दो टुकड़े होने का वाक़या को बयान हुए कहा कि अहादीस के मुताबिक हिजरत से 5 साल पहले कुरैश के कुछ लोग हजूर के पास आए और उन्होंने कहा कि अगर आप वाकई अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो हमें कोई मौजज़ा दिखाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि आप लोग क्या चाहते हैं? उन्होंने नामुमकिन काम ख्याल करते हुए कहा कि इस चांद के दो टुकड़े कर दो। चनाचा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ इशारा किया और चांद के दो टुकड़े हो गए। हत्ता के लोगों ने हिरा पहाड़ को इसके दरमियान देखा, यानी उसका एक टुकड़ा पहाड़ के उस तरफ और एक टुकड़ा उस तरफ हो गया। इब्ने मसूद फरमाते हैं सब लोगों ने उसे बखूबी देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो, याद रखना और गवाह रहना। मक्का वालों ने ये देखकर कहा कि ये इब्ने अबी कबशा यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जादू है। कुछ अहले दानिश लोगों का ख्याल था कि जादू का असर सिर्फ हाजिर लोगों पर होता है, इसका असर सारी दुनिया पर तो हो नहीं सकता। चनाचा उन्होंने तय किया कि अब जो लोग सफर से वापस आए उनसे पूछा जाए कि क्या उन्होंने भी इस रात चांद को दो टुकड़े होते देखा था। चनाचा जब वो आए उनसे पूछा गया तो उन्होंने भी इसकी तस्दीक की कि हाँ, फलां शब हमने चांद के दो टुकड़े देखे थे। अहले मक्का के मजमा ने यह तय किया कि अगर बाहर के लोग आकर यही कहेंगे तो हजूर की सच्चाई में कोई शक नहीं। अब जो भी बाहर से आया, जब कभी आया, जिस तरफ से आया, हर एक ने इसकी शहादत दी कि हमने अपनी आंखों से देखा है। इस शहादत के बाद कुछ लोगों ने इस मौजज़े का यकीन कर लिया, मगर अहले मक्का की अक्सरियत फिर भी इनकार पर अड़ी रही। डॉक्टर साहब की गुफ्तगू जारी थी कि उसी दौरान एक बरतानवी मुस्लिम नौजवान खड़ा हुआ और अपना तारुफ करवाते हुए कहा कि मेरा नाम दाऊद मूसा है, मैं इस्लामी पार्टी बरतानिया का सदर हूँ। अगर आप इजाजत दें तो इस मौजू के मुतल्लिक मैं भी कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक है, तुम बात कर सकते हो। उसने कहा कि इस्लाम कबूल करने से पहले जब मैं मुख्तलिफ मज़ाहिब की तहकीक कर रहा था तो एक मुसलमान दोस्त ने मुझे कुरान शरीफ की इंग्लिश तफसीर पेश की। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और उसे घर ले आया। घर आकर जब मैंने कुरान को खोला तो सबसे पहले मेरी नज़र जिस सफ़े पर पड़ी वो यही सूरह अल कमर की इब्तदाई आयात थी। इनका तर्जमा और तफसीर पढ़ने के बाद मैंने अपने आप से कहा कि क्या इस बात में कोई मंतक है? क्या ये मुमकिन है कि चांद के दो टुकड़े हों और फिर आपस में दोबारा जुड़ जाएं? वो कौन सी ताकत थी कि जिसने ऐसा किया? इन आयात करीमा ने मुझे इस बात पर आमादा किया कि मैं कुरान का मुतालिया बराबर जारी रखूं
رکھوں۔ کچھ عرصے کے بعد میں اپنے گھر کے کاموں میں مصروف ہو گیا، مگر میرے اندر سچائی کو جاننے کی تڑپ کا اللہ تعالیٰ کو خوب علم تھا۔ یہی وجہ ہے کہ خدا کا کرنا ایک دن ایسا ہوا کہ میں ٹی وی کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ ٹی وی پر ایک گفتگو کا پروگرام چل رہا تھا جس میں ایک میزبان کے ساتھ 3 امریکی ماہرین فلکیات بیٹھے ہوئے تھے۔ ٹی وی شو کا میزبان سائنسدانوں پر الزامات لگا رہا تھا کہ ان پر بھوک، افلاس، بیماری اور جہالت نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ بے مقصد خلا میں دورے کرتے پھر رہے ہیں۔ جتنا روپیہ آپ ان کاموں پر خرچ کرتے ہیں وہ اگر زمین پر خرچ کیا جائے تو کچھ اچھے منصوبے بنا کر لوگوں کی حالت کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ بحث میں حصہ لیتے ہوئے اور اپنے کام کا دفاع کرتے ہوئے ان تینوں سائنسدانوں نے کہا کہ یہ خلائی ٹیکنالوجی زندگی کے مختلف شعبوں، ادویات، صنعت اور زراعت کو وسیع پیمانے پر ترقی دینے میں استعمال ہوتی ہے۔ ہم سرمایہ کو ضائع نہیں کر رہے بلکہ اس سے انتہائی جدید ٹیکنالوجی کو فروغ دینے میں مدد مل رہی ہے۔ جب انہوں نے بتایا کہ چاند کے سفر پر آنے جانے کے انتظامات پر تقریباً $1 خرب خرچ آتا ہے تو ٹی وی میزبان نے چیختے ہوئے کہا کہ یہ کیسا فضول پن ہے۔ ایک امریکی جھنڈے کو چاند پر لگانے کے لیے $1 خرب خرچ کرنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ سائنسدانوں نے جواباً کہا کہ نہیں، ہم چاند پر اس لیے نہیں گئے کہ ہم وہاں جھنڈا گاڑ سکیں، بلکہ ہمارا مقصد چاند کی بناوٹ کا جائزہ لینا تھا۔ دراصل ہم نے چاند پر ایک ایسی دریافت کی ہے کہ جس کا لوگوں کو یقین دلانے کے لیے ہمیں اس سے دگنی رقم بھی خرچ کرنا پڑ سکتی ہے، مگر تاحال لوگ اس بات کو نہ مانتے ہیں اور نہ کبھی مانیں گے۔ میزبان نے پوچھا کہ وہ دریافت کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ایک دن چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے اور پھر یہ دوبارہ آپس میں مل گئے۔ میزبان نے پوچھا کہ آپ نے یہ چیز کس طرح محسوس کی؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے تبدیل شدہ چٹانوں کی ایک ایسی پٹی وہاں دیکھی ہے کہ جس نے چاند کو اس کی سطح سے مرکز تک اور پھر مرکز سے اس کی دوسری سطح تک کو کاٹا ہوا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے اس بات کا تذکرہ ارضیاتی ماہرین سے بھی کیا ہے۔ ان کی رائے کے مطابق ایسا ہرگز اس وقت تک نہیں ہو سکتا کہ کسی دن چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے ہوں اور پھر وہ دوبارہ آپس میں جڑ بھی گئے ہوں۔ برطانوی مسلم نوجوان نے بتایا کہ جب میں نے یہ گفتگو سنی تو اپنی کرسی پر اچھل پڑا اور بے ساختہ میرے منہ سے نکلا کہ اللہ نے امریکیوں کو اس کام کے لیے تیار کیا کہ وہ خربوں ڈالر لگا کر مسلمانوں کے معجزے کو سچا ثابت کریں۔ وہ معجزہ کہ جس کا ظہور آج سے 1400 سال قبل مسلمانوں کے پیغمبر کے ہاتھوں ہوا۔ میں نے سوچا کہ اس مذہب کو ضرور سچا ہونا چاہیے۔ میں نے قرآن کو کھولا اور سورہ القمر کو پڑھا۔ در حقیقت یہی سورہ میرے اسلام میں داخلے کا سبب بنی اور میں ایک سچا مسلمان بن گیا۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنی چاہیے کہ ہمارے پروردگار جس طرح قرآن مجید کو پڑھ کر بہت سارے لوگ راہ ہدایت پر آ جاتے ہیں، اسی طرح ہم سب مسلمانوں کو بھی یہ توفیق دے کہ ہم قرآن مجید کو زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں اور اس کی تفسیر کو پڑھیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ اسلام کتنا پرامن مذہب ہے، یہ کتنا محبت سے بھرا ہوا مذہب ہے اور اس کے اندر کتنے بڑے بڑے سچ لکھے ہوئے ہیں۔ اگر ہم قرآن مجید کی تفسیر پڑھنا شروع کر دیں تو یقین جانیے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کے ساتھ ساتھ بہت سے ایسے لوگوں کی نسلیں بھی سدھار سکتے ہیں کہ جو نہ صرف کم علمی کی بنا کے اوپر مسلمان ہوئے بغیر اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انہیں یہ پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ ان کے زندگی اور دنیا میں آنے کے اصل مقاصد کیا تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا پروردگار ہم سب کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ بھی اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن کے اندر آمین ضرور لکھ دیجیے گا، کیونکہ دعا مومن کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتا ہے، اور اگر کسی نیک کام کے لیے دعا کی جائے اور اس دعا کے اندر زیادہ سے زیادہ مسلمان شامل ہو جائیں تو پھر وہ دعا ہر صورت پوری ہو جایا کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں بہت زیادہ ہیں، کیا پتہ ہمارے اس طرح سے مل کر دعا کرنے کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمارے اوپر رحم کرے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے دے۔